अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। तो आज है जी निम्रा अहमद के मुकम्मल नावल जन्नत के पत्ते की 39वीं किस्त को एंजॉय करने से पहले वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। एक जोरदार टक्कर ने इसे सड़क के एक जानिब लुढ़का दिया। वलीद की गाड़ी जन से आगे बढ़ गई। मुंह औंधे मुंह नीचे गिरी थी। दायां घुटना, दायां पांव बहुत जोर से सीढ़ियों से टकराया था। वो शायद सीढ़ियों पर गिर गई थी। पूरा दिमाग जैसे लम्हे भर को शल सा हो गया था। अम्मी, वो दर्द से कराही, होंठ और थोड़ी पर जलन हो रही थी। बद वक्त इसने सीधा होना चाहा, साथ ही नकाब खींचकर उतारा। होंठ फट गया था और इसमें से खून निकल रहा था। हया बाजी, कोई दूर कहीं इसे पुकार रहा था। अपना दुखता सर सहलाते हुए वो बामुश्किल उठ बैठी। वलीद ने इसे गाड़ी तले दे दिया था क्या? मगर वो टक्कर खाकर सड़क के एक तरफ गिर गई थी, सो बच रही। इसे कंधे पर शदीद दर्द महसूस हो रहा था। किसी ने शायद इसे कंधे से पकड़कर दाएं जानिब धक्का दिया था। धीरे धीरे बेदार होते हवासों के साथ इसने गर्दन मोड़ी। जफर दूर से भागता आ रहा था। वलीद की गाड़ी कहीं नहीं थी। पार्किंग एरिया में अंधेरा छा रहा था और तब इसकी निगाह रोश पर पड़ी जहाँ से अभी वलीद की गाड़ी गुजरी थी। सिर्फ एक लम्हा लगा इसके दिमाग को सामने नजर आते मंजर को समझने में और दूसरे ही पल इसकी सारी तमन्नाएं जैसे वापस आ गई। वो बदहवासी होकर उठी। तायाबा, कदरे लंगड़ा कर चलती वो इन तक पहुंची। वो जमीन पर गिरे हुए थे। इनको चोट किस तरह से लगी थी वो नहीं जानती थी, मगर इनका सर फट गया था और पेशानी से सुर्ख खून उबल रहा था। वो नीमवा आंखों से करा रहे थे, तायाबा तायाबा। वो वहशत से इन्हें झंझोड़ने लगी। जफर दौड़ते कदमों से इस तक आया था। बड़े साहब, या अल्लाह, वो आपको पुकार रहे थे, आप सुन नहीं रही थी? इसने परेशानी से हया को देखा, फिर गड़बड़ा कर चेहरा नीचे कर लिया। इनको गाड़ी से टक्कर लगी है जफर। ओ खुदाया, वो मुझे बचाते बचाते। शिद्दत जज्बात से वो कुछ बोल नहीं पा रही थी। अपने हाथ इसने तायाबा के माथे से उबलते खून पर दबा कर रखे तो लम्हों में हाथ गीले सुर्ख हो गए। ताया बंद होती आंखों से नकाहत से सांस ले रहे थे। वो आपको आवाज दे रहे थे, आप आगे से नहीं हटी तो वो। जफर इसे पेश आने वाला वाकया बता रहा था, मगर इस वक्त ये सब गैर ज़रूरी था। बामुश्किल इसने हवास जमा करके सोचना चाहा कि सबसे पहले इसे क्या करना है। इनका खून बह रहा है, फर्स्ट एड बॉक्स भी नहीं है, क्या करूं? इसने परेशानी से कहते हुए इधर उधर देखा। जफर इससे भी ज़्यादा हवास बाख्ता लग रहा था। ऑफिस बिल्डिंग भी बंद हो गई थी। ना होती तब भी ये जगह बिल्डिंग की पुश्त पे थी। आसपास कोई नहीं था जिसे मदद के लिए बुलाती। जाओ देखो, गाड़ी में कोई कपड़ा है तो ले आओ। पहले इनका खून रोकना है, फिर अस्पताल ले चलते हैं। पता नहीं जी, आपकी गाड़ी है, किधर रखा होगा आपने? वो देखकर वापस आया और शदीद बदहवासी के आलम में भी अपने कदमों को देखते हुए बताया। ओ खुदाया, मैं क्या करूं? इसने गर्दन इधर उधर घुमाई। इसका स्याह पर सीढ़ियों के करीब पड़ा था। जफर, इसने पुकारा, मगर वो नीचे देखता रहा। जफर, मेरी बात सुनो, वो दबी दबी चिल्लाई। पहले तुसी मुंह ते ढको। वो हकला गया था। ओफो, मेरी बात सुनो, जाओ मेरा पर्स उठा कर लाओ। कहने के साथ ही जफर उठा और भागकर इसका पर्स ले आया। पर्स में कुछ भी ऐसा न था। ताया की सांस की हल्की होती आवाज़ें वैसे ही सुनाई दे रही थीं। खुदाया, वो क्या करे? जख्म शायद बहुत बड़ा न था, मगर बुढ़ापे को पहुंचती उम्र में यूं गिरना बहुत तशवीशनाक था। तायाबा, प्लीज़ आंखें खोलें, हम आपको अस्पताल लेकर जा रहे हैं, मगर प्लीज़ आंखें खोलें। ताया फुरकान ने ज़रा की ज़रा आंखें खोली और सर के इस बात से बताना चाहा कि वो ठीक हैं, फिर आंखें बंद कर दी। वो इनका उबलता खून कैसे रोके? अबाया करने वाली लड़कियों की अक्सर की तरह वो अबाया के नीचे दुपट्टा नहीं लेती थी। सो कुछ भी नहीं था कि ताया के ज़ख्म पर रखती, मगर नहीं। इसने तेज़ी से ताया के माथे से हाथ हटाया, अपने स्टोल की पिन खींची और इसे सर से उतारा। कैचअप में जकड़े बालों का जूड़ा ढीला होकर गर्दन के पुष्ट पर आ गिरा। चेहरे के गिर्द से लटें निकलकर अतराफ में झूलने लगी। ताया ने नीमवा आंखों से इसे देखा। इसने स्याह कपड़े को जल्दी जल्दी गोलमोल लपेटकर इनके माथे के जख्म पर दबा कर रखा। ताया ने कर्ब से आंखें बंद कर लीं। जफर, गाड़ी इधर ले आओ, इनको जल्दी से अस्पताल ले चलते हैं। इसने एक हाथ से ताया के जख्म को कपड़े से दबाए सर उठाकर जफर को देखा। वो हक्का बक्का सा इसे देख रहा था। जफर, गाड़ी इधर लेकर आओ। वो गुस्से से जोर से चिल्लाई। वो स्प्रिंग की तरह उछलकर खड़ा हुआ और गाड़ी की तरफ भागा। चंद ही लम्हों बाद वो दोनों ताया को सहारा देकर गाड़ी में डाल रहे थे। फरूख कहाँ है? क्या वो घर पे था? कार में बैठते हुए इसे ताया के दूसरे नंबर के बेटे का ख्याल आया जो हाउस जॉब कर रहा था।
نہیں جی، فاروق بھائی کی آج کال آئی تھی، وہ ہسپتال میں ہیں۔ ظفر نے کار سٹارٹ کرتے ہوئے بے چینی سے بیک ویو مرر میں اس کو دیکھا۔ ٹھیک ہے، ہسپتال لے چلو، جلدی کرو۔ وہ پچھلی سیٹ پر تایا کے ساتھ بیٹھی ابھی تک ان کے زخم کو سیاہ کپڑے سے دبائے ہوئے تھی۔ مگر باجی، آپ ایسے کیسے جائیں گی؟ ظفر کو تایا سے زیادہ اس کی فکر تھی۔ اوفو، جو کہا ہے وہ کرو، تیز چلاؤ گاڑی۔ ظفر چپ ہو گیا مگر وہ بے حد غیر آرام دہ تھا۔ چند ہی منٹ بعد اس نے کار گھر کے گیٹ کے سامنے روکی۔ حیا نے چونک کر اسے دیکھا۔ گھر ہسپتال کے راستے میں ہی تھا مگر انہیں وہاں رکنا نہیں تھا۔ 1 منٹ باجی، میں آیا۔ ظفر، وہ چھپنے سے آوازیں دیتی رہ گئی مگر وہ گیٹ کے اندر جا چکا تھا۔ پورا منٹ بھی نہیں گزرا جب وہ دوڑتا ہوا واپس آیا، ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا، دروازہ بند کیا، ایک دوپٹہ اس کی طرف اچھالا اور کار سٹارٹ کر دی۔ اوہ ظفر، اس نے جیسے تھک کر نفی میں سر ہلایا، پھر طے شدہ سفید دوپٹہ کھولا اور لپیٹ کر سر پر لے لیا۔ وہ سائمہ تائی کا دوپٹہ تھا، وہ پہچانتی تھی۔ تایا نیم و آنکھوں سے اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ اتنا وقت دوپٹہ لانے میں ضائع کر دیا تم نے۔ خیر تھی ظفر، میں ایسے ہی چلی جاتی۔ جواب میں ظفر نے ہولے سے سر جھٹکا۔ 2 خاندانوں میں وقت ڈال کر اب حیا باجی کہتی ہیں کہ میں ایسے ہی چلی جاتی۔ زیر لب وہ خفگی سے بڑبڑایا تھا۔ اسے ایک دم زور سے ہنسی آئی مگر مشکل وہ دبا گئی۔ اس بدتمیز ظفر کو تو وہ بعد میں پوچھے گی۔ فاروق ہسپتال میں ہی تھا۔ تایا کو فوری طور پر داخل کر لیا گیا۔ انہیں کار سے ٹکر نہیں لگی تھی، بس اسے آگے دھکیلتے وہ خود بھی توازن برقرار نہیں رکھ پائے تھے۔ معمر آدمی کے لیے گرنا ہی بہت تکلیف دہ ہوتا ہے مگر فاروق کا کہنا تھا کہ اتنی تشویش کی کوئی بات نہیں، معمولی چوٹیں ہیں، ٹھیک ہو جائیں گی۔ ایک تو پتہ نہیں ان ڈاکٹرز کو اتنے بڑے پیمانے پر چیر پھاڑ کرنے کے بعد بھی اچھے خاصے زخم بھی معمولی کیوں لگتے تھے۔ گھر فون مت کرنا ابھی، سب خواہ پریشان ہو جائیں گے، ویسے بھی ٹانکے لگوا کر ان کو گھر لے جائیں گے، اور تمہیں تو چوٹ نہیں آئی؟ فاروق اسے تایا ابا کی حالت کے بارے میں بتانے کے بعد مڑنے لگا تو ایک دم جیسے اسے خیال آیا۔ نہیں، میں ٹھیک ہوں، تھینک یو۔ اس نے نہیں بتایا کہ اس کا دایاں گھٹنا اور پاؤں دکھ رہا ہے۔ وہ جیہان سکندر کی بیوی تھی، اتنے معمولی زخموں کو لے کر کیوں پریشان ہوتی؟ جیہان پتہ نہیں وہ کہاں تھا، اس نے کب بتایا کہ وہ کدھر جا رہا ہے؟ اس کا ذہن پھر اسی نہج پر بھٹکنے لگا۔ تبھی فاروق نے کہا، تم ظفر کے ساتھ گھر چلی جاؤ، ابا خیریت سے ہیں۔ اس نے شائستگی سے پیشکش کی تھی۔ ایک زمانے میں وہ سائمہ تائی کے بقول اس کو پسند کرتا تھا مگر جب سے وہ ترکی سے آئی تھی، اس کے پردے کے باعث یا پھر جیہان کی آمد کے باعث وہ محتاط ہو گیا تھا۔ میں تایا کو یہاں چھوڑ کر کیسے جا سکتی ہوں؟ میں تم لوگوں کے ساتھ ہی جاؤں گی۔ فاروق گہری سانس لے کر آگے بڑھ گیا۔ ابا کو اس نے وہیں سے کال کر کے اطلاع دے دی تھی، یہ بھی کہہ دیا تھا کہ ابھی کسی کو مت بتائیں۔ ذیشان انکل ابا کے ساتھ ہی گھر پہ تھے، انہوں نے ابا کو بتایا تھا کہ حیا صبح ان کے آفس آئی تھی مگر جلدی واپس چلی گئی۔ اس نے بے اختیار ماتھے کو چھوا، کیا وہ آج کا ہی دن تھا؟ یوں لگتا تھا کہ اس بات کو صدیاں بیت گئیں۔ او ابا، ان سے معذرت کر لیں، مجھے کچھ کام یاد آ گیا تھا۔ پھر اس نے ان دونوں کو ولید کے متعلق بتایا۔ وہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں تھی، اقدام قتل تھا اور زد میں تایا فرقان عسکر بھی آئے تھے۔ ابا کا غم و غصے سے برا حال تھا۔ اس نے انہیں خود آنے اور گھر میں کسی کو بھی بتانے سے منع کر دیا تھا کہ وہ لوگ بس واپس آ ہی رہے تھے۔ رات ابھی زیادہ گہری نہیں ہوئی تھی جب وہ فاروق اور ظفر کے ساتھ تایا ابا کو لے کر گھر پہنچے۔ تایا چل سکتے تھے مگر سہارا لے کر۔ ایک طرف سے ان کو فرق نے سہارا دے رکھا تھا، دوسری طرف سے حیا نے ان کا بازو تھام رکھا تھا۔ گھر کے داخلی دروازے پر وہ بے اختیار رکی۔ ایک دم سے اسے بہت کچھ یاد آیا تھا، وہ تو اس گھر میں داخل نہیں ہو سکتی تھی۔ چلو حیا، میں زیادہ دیر کھڑا نہیں رہ سکتا، تایا نے نکہت بھری آواز میں اسے جیسے اکتا کر ڈانٹا تھا۔ اس کی آنکھوں میں بہت سا پانی جمع ہونے لگا۔ بامشکل جی کہہ کر وہ ان کے ہمراہ چوکھٹ کے اندر آئی۔ لاؤنج میں بیٹھے تمام افراد چونک کر کھڑے ہوئے۔ اس نے سیاہ عبایا پر سفید ستاروں والے دوپٹے سے ترچھا سا نقاب لے رکھا تھا۔ ایک وہ رات تھی جب اسی جگہ سے تایا نے اسے سب کے سامنے بے عزت کر کے نکالا تھا، اور ایک آج کی رات تھی جب وہ اس حالت میں اس گھر میں داخل ہوئی تھی کہ اس کا ہاتھ تایا نے پکڑ رکھا تھا۔ تایا کا بیٹا ان کے ساتھ تھا اور اس نے جس دوپٹے سے نقاب لے رکھا تھا وہ سائمہ تائی کا تھا۔ کیا ہوا فرق؟ حیا،
साइमा ताई, सोनिया भाभी, इरम सब परेशानी से दौड़े चले आए। फरूख सबके सवालों के जवाब दे रहा था। वो बस खामोशी से ताया को सहारा देकर इनके कमरे तक लाने में मदद दे रही थी। तायाबा ने बेड पर लेटने तक इसका हाथ थामे रखा था। सारे घर वाले परेशान और मुतासब से इनके गिर्द जमा हो चुके थे। ताया लेट गए तो इसने नरमी से अपना हाथ अलहदा किया और इनका तकिया दुरुस्त किया। तब उन्होंने पूछा, कैसे हुआ ये सब? साइमा ताई परेशानी से पूछ रही थीं। वलीद लुगारी ने हमें कार से टक्कर मारी थी और वो भी जानबूझकर। कौन वलीद लुगारी? इलम ज़रा हैरत से चौंकी। कंपनी में हमारा शेयर होल्डर है, उमैर लुगारी का बेटा। ताया की गर्दन तले तकिया रखते वो सबके सवालों के जवाब दे रही थी। चूंकि वो इस कमरे में थी इसलिए फ़र्क खुद ही वहाँ से चला गया था। हया, पानी। सबको छोड़कर उन्होंने इसे मुखातिब किया। वो तेज़ी से बाहर निकली, किचन में आकर पहले खुद पानी पिया, फिर इनके लिए पानी ले आई। बेटा, तुम्हारी शॉल। उन्होंने गिलास लेते हुए नकाहत ज़दा लहजे में एक लफ्ज़ी इस्तिफ़ादा किया। शॉल से मुराद इसकी स्टोल था। इसने समझकर इस बात में सर हिला दिया। वो मैंने रख ली है तायाबा, इस्तेमाल के लिए नहीं ले लूँगी, मगर इसे अपने पास रखूँगी। फिर वो नम आंखों से मुस्कुराई और इनका हाथ पकड़कर वहीं इनके पास बैठते हुए बोली, मैं इस स्टोल को कभी नहीं धोऊंगी तायाबा, इसमें बहुत कुछ है जो मेरे लिए बहुत कीमती है। तायाबा ने हल्के से मुस्कुराकर सर को इस बात में जरा सी जंबिश दी और आंखें मूंद ली। साइमा ताई हक तक इनके हाथ को देख रही थी जो हया ने अपने दोनों हाथों में थाम रखा था। इनकी शायद समझ में नहीं आ रहा था कि हुआ क्या है, और ख़ुद हया शायद सारी ज़िंदगी इस लम्हे की, इस कीमती लम्हे की वजाहत किसी को नहीं दे सकती थी जो खामोशी से आया और थोड़े से खून का खराज लेकर इसे इसका बहुत कुछ लौटा गया। खून जो वाकई पानी से गाढ़ा होता है। ताया सो गए थे। फूफो, सुलेमान साहब और फातिमा वहीं बैठी थी। इन सबको जफ़र फ़ौरन बुला लाया था। साइमा ताई, दावर भाई, सोनिया, बल्कि पूरा घर ही जाग रहा था। सब ताया के लिए परेशान थे। अब्बा का गुस्से से बुरा हाल था। वो अब हर मुमकिन तौर पर वलीद को गिरफ्तार करवाना चाहते थे और इसके लिए कोशिशें भी कर रहे थे। वो अब थक गई थी, सो वहाँ से उठ आई। किचन से गुजरते हुए इसने देखा जफ़र चाय के बर्तन धो रहा था। इसे आते देखकर इसने सर मज़ीद झुका लिया। सुनो जफ़र। वो बाहर जाने से कब्ल एक लम्हे को रुकी। जफ़र ने सर झुकाए हुए ही जी कहा, जैसे आज वो इसे देख लेने पर अभी तक शर्मिंदा था। एक चीज़ होती है जिसे एमरजेंसी सिचुएशन कहते हैं, और यकीन करो हमें अल्लाह ताला को अपनी किसी भी सिचुएशन की वजाहत देने की ज़रूरत नहीं होती। वो हमारे हालात हमसे ज़्यादा अच्छे तरीके से समझता है। इसकी शरीयत भले ही कितनी ही सख्त है मगर अंधी नहीं है। जफ़र ने समझने और ना समझने के माबैन सर इस बात में हिला दिया। कमरे में वापस आते ही इसने दरवाज़ा लॉक किया और पर्स से फ्लैश निकाली। लैपटॉप ऑन करके घुटनों पर रखा। वो बेड ग्राउंड से टेक लगाकर बैठ गई। कमरे में रोशनी मध्यम थी, सो स्क्रीन इसके चेहरे को भी चमका रही थी। इसने वीडियो वहीं से शुरू की जहाँ से छोड़ी थी। 1, 2, 3, फिर कितनी ही दफ़ा इसने बार बार वो फिल्म देखी। फजर की अजान हुई तो वो जैसे इसके हसार से निकली, इसका चेहरा आंसुओं से भीग चुका था। बार बार एक ही बात कि वो इसका कितना ख्याल रखा करता था। वो क्यों कभी ये ना जान सके कि नरम लहजे वाला मेजर अहमद ही जिहान है। बस एक दफ़ा जब वो दोनों चांदी के मुजस्मों की तरह झील के किनारे बैठे थे, तब जिस तरह जिहान नरमी से इसे समझा रहा था, इसे कुछ याद आया था। मेजर अहमद का अंदाज, आवाज़ बेहद मुख्तलिफ सही, मगर इस वक्त इसे दोनों का अंदाज बिल्कुल एक सा लगा था। फिर भी वो ना जान सकी। जब वो अगवा हुई थी तब होश खोने से कब्ल इसने फ़ोन कॉल की घंटी सुनी थी। वो जिहान था जो इसे कॉल कर रहा था, ताकि वो अंदाज़ा कर सके कि वो किस कमरे में थी। फिर जब इसने किसी को इस रूसी का सर दीवार पर मारते हुए देखा था, तब वो गनूदगी में डूबती जा रही थी। वो नहीं जान सकी थी कि वो वहीं था, इसके पास, हमेशा की तरह एक फासले से इस पर नज़र रखे हुए। और हाले नूर इसके होटल में काम कर चुकी थी, तब भी वो अब्दुल रहमान पाशा के जिक्र पर इतनी टची हो जाती थी। सारी कड़ियाँ मिलती जा रही थीं। जब तक आप ये बॉक्स खोलेंगी वो शायद इस दुनिया में ना रहे, ये पिंकी ने कहा था। और तब इसने जानबूझकर ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए थे जिनसे वो ये समझे कि डोली की ज़िंदगी बेयकीनी का शिकार है। वो अपने बारे में हर वक्त ऐसी बातें क्यों किया करता था, हर वक्त मौत के लिए, दुनिया को छोड़ने के लिए तैयार। जिहान सिकंदर ऐसा क्यों था, और अब वो कहाँ था? एकदम वो चौंक कर उठी। हाँ भला अब वो कहाँ था? ये वीडियो ज़रा पुरानी थी, इसमें बहुत सी चीज़ों की वजाहत नहीं थी, मगर वो सब इस वक्त बेमायनी था। अहम बात ये थी कि वो इस वक्त कहाँ था।
اس نے فون نکالا اور اس کا ہر وہ نمبر ٹرائی کیا جو وہ جانتی تھی، مگر سب بند تھا۔ شاید پھپھو کو کچھ علم ہو۔ وہ اٹھی، وضو کر کے پہلے نماز پڑھی، پھر باہر چلی آئی۔ دائیں پاؤں کے ٹخنے اور ریڑھی کے قریب سے بہت درد کر رہا تھا۔ شاید موچ آئی تھی، مگر ابھی پٹی باندھنے کا مطلب اماں یا ابا کو اسے ترکی جانے سے روکنے کا بہانہ دینا تھا۔ پھپھو اپنے کمرے میں نماز پڑھ رہی تھی۔ وہ ان کے قریب کاؤچ پر بیٹھ کر ان کو دیکھے گئی۔ وہ چہرہ ہاتھ میں چھپائے دعا مانگ رہی تھی۔ شاید وہ اپنے بیٹے کی سلامتی مانگ رہی تھی۔ اس کا دل جیسے ڈوب کر ابھرا۔ ارے تم کب سے یہاں بیٹھی ہو؟ پتہ ہی نہیں چلا۔ چہرے پر ہاتھ پھیر کر انہوں نے سر اٹھایا تو اسے دیکھ کر جیسے خوشگوار حیرت ہوئی۔ آپ سے کچھ بات کرنی تھی پھپھو، وہ بولی تو اس کی آواز مدھم تھی۔ کیا آپ جانتی ہیں جیحان کدھر ہے؟ وہ مجھے کچھ نہیں بتایا کرتا، مگر وہ ذرا رکی۔ جانے سے پہلے اس نے کہا تھا کہ اس نے تمہیں بتا دیا ہے کہ وہ کہاں جا رہا ہے۔ اچھا، اس نے چھپنے سے انہیں دیکھا۔ اس نے کسی اور سے بھی یہی بات کہی تھی، مگر مجھے تو ایسا کچھ یاد نہیں کہ… کہتے کہتے وہ ایک دم رکی۔ ایک دھماکے سے اسے یاد آیا لندن۔ وہ کتنی ہی دفعہ لندن جانے کی بات کر چکا تھا۔ وہ لندن میں تھا، یقیناً وہ وہیں تھا۔ اوہ، اس نے واقعی مجھے بتایا تھا۔ اس نے جیسے اپنی کم عقلی پر افسوس سے سر ہلایا، مگر اس نے یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ واپس کب آئے گا۔ کہہ رہا تھا ایک آخری کام ہے، پھر وہ ترکی چھوڑ دے گا۔ پھپھو احتیاط سے الفاظ کا چناؤ کر رہی تھی، جیسے انہیں اندازہ نہ تھا کہ وہ کتنا جانتی ہے۔ مجھے جانا ہے استنبول کلیئرنس کروانے۔ میں یہ کام کر کے اسے ضرور ڈھونڈوں گی پھپھو، آپ دیکھیے گا، میں اسے واپس لے آؤں گی۔ حیا، اللہ پر توکل کرو اور آرام سے بیٹھ کر انتظار کرو، وہ آ ہی جائے گا۔ نہیں پھپھو، اس نے نفی میں سر ہلایا۔ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جانا توکل نہیں، سستی ہوتی ہے۔ میں اس کو ڈھونڈنے ضرور جاؤں گی۔ وہ کھڑی ہوئی اور ستے ہوئے چہرے کے ساتھ ذرا سا مسکرائی۔ ہر دفعہ وہ میرے پیچھے آیا کرتا تھا، ایک دفعہ میں چلی جاؤں گی تو اس میں برا کیا ہے؟ جاتے جاتے وہ ایک لمحے کو رکی۔ پھپھو، ابا اور تایا لوگوں نے آپ کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا؟ پھپھو کے چہرے پر حیرت ابھری، پھر جیسے انہوں نے سمجھ کر سر جھٹکا۔ یہ جیحان نے کہا ہوگا تم سے۔ پتہ نہیں میرا بیٹا اتنی پرانی باتیں یاد کیوں رکھتا ہے، تم اس کی مت سنو، وہ ایسے ہی کہتا رہتا ہے۔ اگر اسے پتہ چلے کہ آپ نے یہ کہا ہے تو وہ کیا کہے گا؟ وہ کہے گا میری ممی کی مت سنا کرو، وہ ایسے ہی بولتی رہتی ہیں۔ وہ ہلکے سے مسکرا دی۔ اسے یقین تھا جیحان پھپھو کے بارے میں کبھی ایسے نہیں کہہ سکتا۔ ناشتے کی میز پر اماں نے سرسری سے انداز میں یہ بات اسے تب بتائی جب پھپھو اور ابا اٹھ چکے تھے۔ کل دوپہر آبدہ بھابھی آئی تھیں۔ پھر وہ جو کانٹے میں آملیٹ کا ٹکڑا پسار رہی تھی سر اٹھا کر انہیں دیکھنے لگی۔ وہ رزاق کے لیے تمہارا رشتہ مانگ رہی تھیں۔ نوالا اس کے حلق میں اٹک گیا۔ اسے لگا اس نے غلط سنا ہے۔ میرا رشتہ؟ آر یو سیریس؟ وہ بے یقینی سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ جب تم اپنی خواہ مخواہ کی ضد کے پیچھے جیحان کو یوں اپنی زندگی سے نکالو گی تو لوگ تو یہی کہیں گے نا۔ وہ چکرا کر رہ گئی۔ جیحان اس وجہ سے نہیں گیا تھا، وہ جانتی تھی، مگر باقی سب تو نہیں جانتے تھے۔ ان کے ذہن میں ارم کی اس بڑھا چڑھا کر کی گئی بات میں اٹکے تھے۔ دل تو چاہا اگر رضا سامنے ہوتا تو وہ کچھ اٹھا کر اسے دے مارتی اور… اوف! اس نے سر جھٹکا۔ اسے کبھی محسوس نہیں ہوا تھا کہ وہ چیزیں اٹھا کر دے مارنے کی کتنی شوقین تھی اور وہ کتنی جلدی جان گیا تھا۔ اب مزید اس سے کچھ نہیں کھایا جانا تھا۔ اس نے پلیٹ پرے کر دی۔ آبدہ چچی سے کہیے گا آئندہ ایسی بات سوچیں بھی مت۔ لوگوں کو میرا اور جیحان کا رشتہ بھلے ہی کمزور لگتا ہو، مگر ہمارا رشتہ بہت مضبوط ہے اماں۔ شور! اماں نے جیسے اکتا کر سر جھٹکا۔ وہ وہاں سے اٹھ آئی۔ ساری رات کی بے خوابی، وہ ویڈیو، تایا کا ایکسیڈنٹ اور پھر آبدہ چچی کا یہ قصہ، اس کا سر درد کرنے لگا تھا۔ ارم درست کہہ رہی تھی، وہ لوگ جان بوجھ کر اس کے نکاح کو کمزور ثابت کرنے پر تلے تھے۔ آج اسے آفس نہیں جانا تھا۔ ابا آج خود آفس گئے تھے۔ وہ اب بہت بہتر محسوس کر رہے تھے۔ پتہ نہیں ولید کے خلاف FIR کا کیا بنا۔ کاش جیحان نے اس کے سر پر فرائی پین کی جگہ پورا پریشر کوکر دے مارا ہوتا تو کتنا اچھا تھا۔ اس نے ابا کے آفس کے دروازے پر مدھم سی دستک دے کر اسے دھکیلا۔ وہ سامنے اپنی میز کے پیچھے بیٹھے فائل کی ورک گردانی کر رہے تھے۔ آہٹ پر سر اٹھا کر اسے دیکھا اور ہلکے سے مسکرائے۔ بیماری نے انہیں کافی کمزور اور زرد سا کر دیا تھا۔ آؤ بیٹھو۔ انہوں نے سامنے کرسی کی جانب اشارہ کیا۔ وہ سیدھ میں چلتی ان کے مقابل کرسی تک آئی، پرس میز پر رکھا اور کرسی پر ٹانگ رکھ کر بیٹھ گئی۔ مارکیٹنگ فنڈز میں سے کٹوتی کس نے کی ہے؟
انہوں نے سامنے کھلی فائل کی جانب اشارہ کرتے ہوئے پوچھا۔ وہ اس کی کارکردگی دیکھ رہے تھے اور یقیناً انہیں اس میں بہت سی غلطیاں دکھائی دے رہی تھیں۔ اور کیا ضرورت تھی شیئر ہولڈرز کو سالانہ ڈیویڈنڈ دینے کی؟ فادر ڈیئرسٹ، ایک تو میں نے بغیر تنخواہ کے اتنے دن کام کیا، اوپر سے ڈانٹ بھی مجھے ہی پڑے گی۔ 2 انگلیوں سے نقاب ناک سے تھوڑی تک اتارتے ہوئے وہ خفگی سے بولی۔ ڈاکٹر ڈیئرسٹ احسان جتانے سے ضائع ہو جایا کرتے ہیں۔ وہ مسکرائے تھے۔ رہنے دے ابا۔ اچھا بتائیں ولید کی FIR کا کیا بنا؟ وہ پولیس کو نہیں مل رہا، اس کا باپ اس کو گرفتار نہیں ہونے دے گا۔ بہرحال میں اس کو ایسے نہیں جانے دوں گا۔ ایک دم سے وہ سنجیدہ نظر آنے لگے تھے۔ لیکن اس وقت میں نے تمہیں کسی اور بات کے لیے بلایا ہے۔ جی کہیے۔ اس کا دل زور سے دھڑکا۔ ابا اپنی بیماری کے باعث بہت سے معاملات سے دور رہے تھے، مگر پھر بھی ان کے کانوں تک بہت کچھ پہنچ گیا تھا یقیناً، اور بالآخر انہوں نے حیا سے 2 ٹوک بات کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ یہ جہان صاحب واپس کیوں گئے ہیں؟ اسے کام تھا کچھ، آ جائے گا کچھ دن میں واپس۔ سائمہ بھابھی کچھ اور کہہ رہی تھیں۔ وہ اسے سوچتی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولے تھے۔ حیا نے لاپرواہی سے شانے اچکائے۔ سائمہ تائی تو ہماری دادی پر بھی ساری عمر یہی الزام لگاتی رہی تھیں کہ وہ ان پر جادو کرواتی ہیں۔ اگر سائمہ تائی کا جہان کے بارے میں تجزیہ درست مانا جائے تو دادی والا بھی درست مانا جانا چاہیے۔ وہ بھی حیا تھی، اس نے ہار نہ ماننے کا تہیہ کر رکھا تھا۔ دیکھو مجھے تمہارے اس برقعے وغیرہ سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، مگر اس کی وجہ سے تم نے اپنے تایا اور اماں کو بہت ناراض کیا ہے۔ تمہیں چاہیے تھا کہ تم ان کی بات کا احترام کرتی، بڑوں کا حکم ماننا فرض ہوتا ہے۔ وہ چند لمحے سوچتی نگاہوں سے انہیں دیکھتی رہی، پھر کہنے لگی۔ ابا آپ کو ایک بات بتاؤں، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے عبداللہ سے کہا تھا کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق دے دیں۔ ابن عمر نے ایسا نہیں کیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس بات کا علم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابن عمر سے فرمایا کہ بیوی کو طلاق دے دو۔ یوں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے والد کی بات کا احترام کرتے ہوئے بیوی کو طلاق دے دی۔ وہ لحظے بھر کو رکی۔ سلیمان صاحب نے سیٹ سے ٹیک لگا لی، ایک ہاتھ میں پین گھماتے غور سے اسے سن رہے تھے۔ پھر ہوا یہ کہ عرصے بعد ایک شخص امام احمد بن حنبل کے پاس آیا اور ان سے کہا کہ میرا باپ چاہتا ہے میں اپنی بیوی کو طلاق دے دوں۔ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ایسا ہرگز مت کرنا۔ اس شخص نے جواب میں یہ واقعہ بیان کیا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن خطاب کے کہنے پر ان کے بیٹے نے تو اپنی بیوی کو طلاق دے دی تھی، پھر مجھے کیوں ایسا نہیں کرنا چاہیے؟ ابا آپ جانتے ہیں اس پر امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اس شخص سے کیا کہا؟ کیا؟ وہ بے اختیار بولے۔ حیا ہلکے سے مسکرائی۔ انہوں نے کہا کیا تمہارا باپ عمر جیسا ہے؟ آفس میں ایک دم خاموشی چھا گئی، صرف گھڑی کی سوئیوں کی ٹک ٹک سنائی دے رہی تھی۔ ویل، ابا نے ہولے سے سر جھٹکا۔ تم LLB کی اسٹوڈنٹ ہو، میں تم سے بحث میں جیت نہیں سکتا۔ میں صرف اتنا جاننا چاہتا ہوں کہ تم نے خلا کے بارے میں کیا سوچا ہے؟ اس کا جیسے کسی نے سانس بند کر دیا۔ وہ لمحے بھر کو شل سی رہ گئی۔ تمہیں یاد ہے میں نے ترکی جانے سے قبل بھی تم سے ایسی ہی بات کی تھی؟ جی مجھے یاد ہے۔ چند ثانیے بعد وہ بولی تو اس کا لہجہ بے تاثر ہو گیا تھا۔ اور تب میں نے آپ سے یہی کہا تھا مجھے ترکی جانے دے، اگر وہاں جا کر مجھے لگا کہ وہ لوگ طلاق چاہتے ہیں تو میں اس رشتے کو وہیں ختم کر دوں گی۔ تو پھر؟ ابا ہمارے درمیان یہی ڈیل ہوئی تھی کہ ترکی سے واپسی تک آپ مجھے ٹائم دیں گے، اور اب عرصہ ہوا تم واپس آ چکی ہو۔ میں واپس نہیں آئی، آفیشلی مجھے ابھی ترکی سے واپسی کی کلیئرنس نہیں ملی، پرسوں میں استنبول جا رہی ہوں، واپسی پر ہم اس بات کو ڈسکس کریں گے۔ وہ بہت اعتماد سے کہہ رہی تھی۔ ابا متفق نہیں تھے، مگر پھر بھی جیسے وقتی طور پر خاموش ہو گئے۔ ابا وہ ایک اور بات بھی تھی، ہمت کر کے اس نے کہنا شروع کیا۔ میں سوچ رہی تھی کہ اگر کلیئرنس کروانے کے بعد میں لندن چلی جاؤں، زیادہ نہیں بس 1 ہفتے کے لیے، میں صرف لندن دیکھنا چاہتی ہوں۔ پھر کوئی ضرورت نہیں، آپ زیادہ ہی انڈیپینڈنٹ ہوتی جا رہی ہیں، مجھے آپ کو ذرا کھینچ کر رکھنا پڑے گا۔ وہ لمحے بھر میں روایتی ابا بن گئے۔ ابا پلیز۔ اس کا لہجہ ملتجی ہو گیا۔ کوئی ضرورت نہیں، کلیئرنس کروا کر سیدھا آپ واپس آئیں گی، جتنا گھومنا ہے استنبول گھوم لو، ترکی کے کسی اور شہر جانا چاہو تو بے شک چلی جاؤ، مگر اکیلے نہیں، فرینڈز کے گروپ کے ساتھ جانا، لندن وغیرہ جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن صرف 1 ہفتے۔ حیا تم نے سن لیا جو میں نے کہا؟ ان کا لہجہ نرم تھا، مگر آئی برو اٹھا کر تنبیہ کرتا انداز سخت تھا۔ وہ خفگی سے جی کہہ کر اٹھ گئی۔
वो आज फिर यूनिवर्सिटी चली आई थी। डॉक्टर इब्राहिम से इसने आज वक्त नहीं लिया था, मगर फिर भी वो इसे अपने ऑफिस में मिल गए। आपने ठीक कहा था सर, हमें लोगों को वक्त देना चाहिए। इनके बिलमुकाबिल बैठी वो आज बहुत सुकून से कह रही थी। वो इसी तवज्जो से इसे सुन रहे थे। सामने इसके लिए मंगवा कर रखी कॉफ़ी की सतह से धुएं के मरगोले उड़कर फिजा में गुम हो रहे थे। इनके ऑफिस का खामोश पुरसुकून माहौल इसके असाब को रिलैक्स कर रहा था। यकीन करें सर, लोग शुरू में आपके हिजाब की जितनी मुखालफत कर लें, एक वक्त आता है वो इसे कबूल कर लेते हैं। बल्कि यूँ कहना चाहिए कि वो आपको इसमें कबूल कर लेते हैं, चाहे इन्हें तब भी हिजाब इतना ही नापसंद क्यों ना हो जितना पहले था। अब मुझे यकीन आ गया है कि आहिस्ता आहिस्ता सारे मसले हल हो जाते हैं। बिल्कुल, उन्होंने मुस्कुराकर धीरे से इस बात में सर हिलाकर तायीद की। मगर सर, मैं जब अपने मसलों से घबरा गई तो आपके पास आई, और तब मैंने आपसे कहा था कि ये तो वतवासौ बिस्सब्र, इंसानों को इंसानों से ही चाहिए होता है। आपने मेरी बात की तायीद की थी, राइट? जी। फिर? वो पूरी तवज्जो से सुन रहे थे। फिर सर ये कि मेरी फूफो कहती हैं इंसानों को अपने मसले दूसरों के सामने नहीं बयान करने चाहिए। जो शख्स ऐसा करता है वो खुद को बेइज्जत करता है। क्या ऐसा ही है सर? क्या हमें अपने मसले किसी से शेयर नहीं करने चाहिए? वो अपनी कॉफ़ी की सतह पर आए झाग को देखते हुए कह रही थी, जिसमें मुख्तलिफ अशकाल नज़र आ रही थीं। मगर फिर हम मतवासौ बिस्सब्र कैसे करेंगे सर? जिहान की तरफ की रौदात सुनने के बाद ये सवाल इसके जहन में अटक कर रह गया था। आपकी फूफो ठीक कहती हैं, सवाल करना यानी किसी के आगे हाथ फैलाना, भले ही वो हमदर्दी लेने के लिए ही क्यों ना हो, हर हाल में नापसंदीदा होता है। इंसान को वाकई अपने मसले अपने तक रखने चाहिए। दुनिया को अपनी प्रॉब्लम साइड दिखाने की ज़रूरत नहीं होती। अपने मसले का वाकई इश्तिहार नहीं लगाया करते। मगर वो लहजे भर को रुके। वो नामहसूस तरीके से कुर्सी पर आगे को हुई। इसे इसी मगर का इंतज़ार था। मगर इंसान पर हर वक्त एक सा फेज नहीं रहता मेरे बच्चे। वक्त बदलता है, मसले भी बदलते हैं। बाज़ दफ़ा इंसान ऐसी सिचुएशन में गिरफ्तार हो जाता है जिससे वो पहले कभी नहीं गुजरा होता। तब इसे चाहिए कि अपने मसले का हल किसी से पूछ ले। इंसान को सिर्फ तब अपने प्रॉब्लम्स शेयर करने चाहिए जब इसको वाकई अपने पास से इनका हल न मिले। कोई एक दोस्त, कोई एक टीचर या फिर कोई अजनबी, किसी एक बंदे के सामने अपने दिल की भड़ास निकाल देने में कोई हर्ज नहीं होता जो वाक़तन मुतवासौ बिस्सब्र करे। हाँ, लेकिन एक बात याद रखें, इस शख्स को कभी अपनी बैसाखी ना बनाएं। आपको हर कुछ दिन बाद किसी के कंधे पर रोने की आदत नहीं डालनी चाहिए। देने वाला हाथ लेने वाले हाथ से बेहतर होता है। हर वक्त दूसरों से तसल्ली लेने की बजाय बेहतर है कि हम तसल्ली देने वाले बने। वतवासौ बिस्सब्र सब्र की तलकीन देने का नाम होता है, हर वक्त लेते रहने का नाम नहीं। इसने समझकर सर हिला दिया। इसकी कॉफ़ी अब ठंडी पड़ती जा रही थी। झाग की अशकाल झड़ती जा रही थी। इसे खुशी थी कि आज वो सर के पास फिर से नए मसले लेकर नहीं आई थी। मैं समझ गई, और मुझे कुछ और भी बताना था आपको। इसे जैसे इसी पल कुछ याद आया। आपने कहा था कि मैं एहजाब की पहेली में कुछ मिस कर गई हूँ। मैंने इस बारे में बहुत सोचा, फिर मुझे एक ख्याल आया। अच्छा, और वो क्या? वो दिलचस्पी से कहते ज़रा आगे को हुए। सर, जंगे अहज़ाब के ख़त्म होने के बाद बनु कुरैज़ा अपने किलों में जा छुपे थे। मुसलमानों ने इनका ताक़ुब किया और इनको जा लिया। अगर बनु कुरैज़ा का फ़ैसला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर छोड़ा जाता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादा से ज़्यादा इनको वो जगह छोड़ देने का हुक्म दे देते। मगर इनका फ़ैसला साद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पर छोड़ा गया, जो कबीला औस में से थे। उन्होंने बनु कुरैज़ा का फ़ैसला यहूद की अपनी सज़ाओं के मुताबिक किया, यानी कि तमाम मर्दों को गद्दारी के जुर्म में कत्ल किया जाए। ये बनी इसराइल के हाँ गद्दारी की सज़ा थी। क्या मैंने यही बात मिस कर दी थी कि आखिर में बनु कुरैज़ा को इनके अपने ही सज़ा देते हैं? डॉक्टर इब्राहिम मुस्कुराकर सर झटकते हुए आगे को हुए। ये आप कहाँ चली गई? ग़ज़वा बनु कुरैज़ा जिसका आप जिक्र कर रही हैं, ये ग़ज़वा अहज़ाब के बाद में हुई थी। ये ग़ज़वा अहज़ाब का हिस्सा नहीं थी। आयत हिजाब कुरान की जिस सूरत में है, इसका नाम अहज़ाब है, बनु कुरैज़ा नहीं। आपको अहज़ाब के दायरा कार में रहकर इसका जवाब तलाश करना था। अच्छा, फिर आप मुझे बता दें कि मैं क्या मिस कर गई हूँ? इसने खफकी से पूछा। पता नहीं सर इसको क्या दिखाना चाहते थे। हया, मैंने ये नहीं कहा था कि सूरत अहज़ाब और हिजाब में मुमासलत है। ये आपने कहा था। आपने इसे पहेली कहकर एक चैलेंज के तौर पर कबूल किया था। सो आपको ये पज़ल खुद मुकम्मल करना है। सर, थोड़ी बहुत चीटिंग तो जायज़ होती है।
ہرگز نہیں۔ اچھا کچھ کھائیں گی؟ آج تو میرے پاس ٹرکش کینڈیز بھی نہیں ہیں۔ نہیں سر، بس یہ کافی بہت ہے، پھر میں چلوں گی۔ اگلی دفعہ میں آپ کے پاس اس پہیلی کا آخری ٹکڑا لے کر ہی آؤں گی، وہ ایک عزم سے کہتی اٹھی۔ ڈاکٹر ابراہیم نے مسکرا کر سر کو جنبش دی، انہیں جیسے اپنے اس ذہین اسٹوڈنٹ سے اسی بات کی امید تھی۔ یونیورسٹی کے فیمیل کیمپس میں ایک دوسری ٹیچر سے مل کر وہ انٹرننس بلاک سے نکلی تو سامنے ایک طویل روج تھی جس کے اختتام پر مین گیٹ تھا۔ اس نے گردن جھکا کر ایک نظر اپنے پیروں کو دیکھا جو سیاہ ہیل والی سینڈل میں مقید تھے۔ ہیل کی اتنی عادت تھی کہ دکھتے پیر کے باوجود اس نے ہیل پہن لی تھی، مگر اب چل چل کر دائیں پاؤں، ٹخنے اور ریڑھی سے درد کر رہا تھا۔ وہ سر جھٹک کر تیز تیز قدم اٹھانے لگی۔ طویل سڑک عبور کر کے وہ گیٹ سے باہر آئی تو کار سامنے ہی کھڑی تھی۔ ڈرائیور نے اسے آتے دیکھ کر فوراً پچھلی طرف کا دروازہ کھولا۔ وہ اندر بیٹھی اور دروازہ بند کر دیا۔ ڈرائیور الہی بخش نے فوراً گاڑی سٹارٹ کر دی۔ H10 کا وہ خالی سا علاقہ تھا۔ یونیورسٹی کی حدود سے نکل کر کار اب مین روڈ پر دوڑ رہی تھی۔ اطراف میں دور دور فیکٹریز، عمارتیں یا انسٹیٹیوٹ تھے۔ ابھی وہ زیادہ دور نہیں گئے تھے کہ اچانک الہی بخش نے بریک لگائے۔ وہ جو ٹیک لگائے بیٹھی تھی جھٹکے سے مینگانگی طور پر ذرا آگے کو ہوئی۔ کیا ہوا؟ یہ گاڑی سامنے آ گئی۔ الفاظ الہی بخش کے لبوں پہ ہی تھے کہ حیا نے ونڈو اسکرین کے پار اس منظر کو دیکھا۔ وہ چمکتی ہوئی سیاہ اکارڈ ایک دم سے سامنے آئی تھی، یوں کہ ان کا راستہ بلاک ہو گیا تھا۔ ڈرائیونگ سیٹ سے سیاہ سوٹ میں ملبوس شخص نکل کر تیزی سے اس کی جانب آیا۔ حیا یکٹک اس سیاہ اکارڈ کو دیکھ رہی تھی۔ وہ اس گاڑی کو پہچانتی تھی۔ اس گاڑی نے طاہر فرقان کو ٹکر ماری تھی۔ ولید اس کے دروازے سے چند قدم ہی دور تھا۔ غصے کا ایک اُبال اس کے اندر اٹھنے لگا۔ الہی بخش، جلدی سے ابا کو فون کرو اور بتاؤ کہ ولید نے ہمارا راستہ روکا ہے، میں تب تک اس سے ذرا بات کر لوں۔ وہ دروازہ کھول کر باہر نکلی۔ ولید اس کے سامنے آ کھڑا ہوا، چہرے پر طیش، آنکھوں میں تنفر۔ اس نے کنکھیوں سے گاڑی میں بیٹھے الہی بخش کو نمبر ملاتے دیکھا۔ میرا خیال تھا آپ ملک سے فرار ہو چکے ہیں، مگر نہیں، آپ تو یہیں ہیں، بہت اطمینان اور سکون سے کہتی وہ اس کے سامنے کھڑی تھی۔ خیر، چند دن کا عیش ہے مسٹر لغاری، پھر آپ کو اقدام قتل کے کیس کا سامنا کرنا ہوگا۔ میری بات سنو۔ ایک ہاتھ کار کے چھت پر رکھے دوسرے ہاتھ کی انگلی سے تنبیہ کرتا وہ بہت طیش کے عالم میں کہہ رہا تھا، تم اس مقدمے میں میرے خلاف ایک لفظ نہیں کہو گی۔ یہ ایک ایکسیڈنٹ تھا، تم اپنے بیان میں یہی کہو گی۔ میں بیان دے چکی ہوں اور تم نامزد ملزم ٹھہرائے جا چکے ہو۔ اپنی بکواس اپنے پاس رکھو، جو میں کہہ رہا ہوں تم وہی کرو گی۔ تم یہ مقدمہ فوراً واپس لے رہی ہو، سنا تم نے؟ وہ بلند آواز سے بولا تھا۔ الہی بخش فون کان سے ہٹا کر دوبارہ نمبر ملا رہا تھا، شاید رابطہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ اور اگر میں ایسا نہ کروں تو تم کیا کرو گے؟ مجھے دوبارہ اپنی گاڑی کے نیچے دینے کی کوشش کرو گے؟ اس نے استہزائیہ سر جھٹکا۔ ولید چند لمحے لب بیچے سے دیکھتا رہا، پھر ایک طنزیہ مسکراہٹ اس کے لبوں کو چھو گئی۔ میرے پاس تمہارے لیے اس سے بھی بہتر حل موجود ہے۔ اچھا، اور وہ کیا ہے؟ وہ اسی کے انداز میں بولی۔ اطراف سے گاڑیاں زن کی آواز کے ساتھ گزر رہی تھیں۔ ولید نے گاڑی کی چھت سے ہاتھ اٹھایا، جیب سے اپنا موبائل نکالا، چند بٹن پریس کیے اور پھر اس کی سکرین حیا کے سامنے کی۔ کیا اس منظر کو دیکھ کر کوئی گھنٹی بجی ہے ذہن میں؟ ایک تپانے والی مسکراہٹ کے ساتھ وہ بولا تو حیا نے ایک نگاہ اس کے موبائل اسکرین پر ڈالی، مگر پھر ہٹانا بھول گئی۔ ادھر ہی جم گئی۔ منجمد شل ساخت شریفوں کا مجرا۔ اس ویڈیو کی جھلک کسی نے کھولتا پتل اس کے اوپر ڈال دیا تھا۔ اندر باہر آگ میں لپٹے گولے برسنے لگے تھے۔ بے یقینی سی بے یقینی تھی۔ نکل گئی نا اکڑ، اب آئی ہو نا اپنی اوقات پہ؟ ولید نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلاتے ہوئے موبائل بند کر کے جیب میں ڈالا۔ نقاب سے جھلکتی اس کی ششدر ساخت آنکھیں ابھی تک وہی منجمد تھیں۔ ذرا سوچو میں اس ویڈیو کے ساتھ کیا کیا کر سکتا ہوں؟ وہ اب قدرے مسکرا کر کہہ رہا تھا۔ حیا کا شوق اسے سمجھانے کے لیے کافی تھا کہ تیر عین نشانے پر لگا ہے۔ میں اسے اگر تمہارے خاندان کے سارے مردوں تک پہنچا دوں تو کیا ہوگا حیا بی بی؟ کبھی سوچا ہے تم نے؟ کیا اب بھی تم میرے نام اس کیس میں لے سکو گی؟ پھر اس نے مسکراتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ ایسی غلطی مت کرنا، ورنہ میں تمہیں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑوں گا۔ وہ جو آندھی طوفان کی طرح آیا تھا کسی پرسکون فاتح کی طرح واپس پلٹ گیا۔ اپنی کار میں بیٹھ کر اس نے دروازہ بند کیا،
साइड मिरर में देखते हुए हाथ हिलाया, सनग्लासेस आंखों पे लगाए और गाड़ी आगे बढ़ाकर ले गया। वो अभी तक शल सी कार के साथ खड़ी थी। नकाब के अंदर लब अभी तक अध खुले थे और आंखों की पुतलियां साकन थी। दिल की धड़कन हल्की हो गई थी, जैसे कोई लुटी पटी कश्ती समुद्र की गहराई में डूबती चली जा रही हो। नीचे और नीचे, गहराई, पाताल। बड़े साहब फोन नहीं उठा रहे। अब क्या करना है मैम? इलाही बख्श बाहर निकलकर पूछने लगा। इसका सकता जैसे जरा सा टूटा। बेहद खाली खाली नजरों से इलाही बख्श को देखते इसने नफी में सर हिलाया, फिर बिना कुछ कहे वापस बैठ गई। इसका सारा जिस्म ठंडा पड़ गया था, नीला और ठंडा, जैसे चांदी के मुजस्मे को किसी ने जहर दे दिया हो। वो घर कब पहुंचे, कैसे नीचे उतरी, इसे होश न था। बहुत छोटे कदम उठाते हुए अंदरूनी दरवाजा खोलकर इसने लाउंज में कदम रखा ही था कि सामने कोई खड़ा नजर आया। ब्लू जीन्स, स्याह टी शर्ट, सुनहरी सफेद रंगत, बड़ी बड़ी आंखें। वो हंसते हुए किसी से बात कर रहा था। आहट पर पलटकर हया को देखा, जो मैगानगी अंदाज में नकाब नाक से उतारकर थोड़ी तकला रही थी। ये हमारे घर में जामिया अफसा कहाँ से आ गया? वो खुशगवार हैरत के जेरे असर बोला था। हया ने धीरे से पलकें झपकाई। इसकी आंखों ने इस शख्स का चेहरा अपने अंदर मुकीद किया। फिर बसारत ने ये पैगाम दिमाग को पहुंचाया। दिमाग ने जैसे सस्त रवि से इस पैगाम को डिकोड किया और फिर जैसे इस शख्स का नाम इसके लबों तक पहुंचाया। रोहेल। चंद लम्हे लगे थे इसे अपने शल होते दिमाग के साथ अपने बड़े भाई को पहचानने में। इतने शौक तो अब्बा भी नहीं हुए थे जितना तुम हुई हो। वो मुस्कुराकर कहता आगे बढ़कर इसे मिला। वो खुश था। अब्बा और इसका मामला हल हो गया क्या? वो कुछ समझ नहीं पा रही थी, बस खाली खाली नजरों से इसे देख रही थी। हया, ये नताशा है, इधर आकर मिलो। अम्मा ने जाने कहाँ से इसे पुकारा था। इसने धीरे से गर्दन मोड़ी। अम्मा के साथ लाउंज के सोफे पर एक लड़की बैठी थी। इसका दिमाग मजीद काम करने से इनकारी था। इसने बस सर के इशारे से इस अनजान लड़की को सलाम किया और फिर रोहेल को देखा। मैं आती हूँ, सर में दर्द है, सोना है मुझे। मुबहम टूटे बेरब्त अल्फाज कहकर वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। पीछे से अम्मा ने शायद पुकारा था, मगर इसने अंदर आकर दरवाज़ा बंद किया और कुंडी लगा दी। ज़हन इसी तरह से एक नुक्ते पर मुंजमिन हो गया था कि वहाँ से आगे पीछे नहीं जा रहा था। किसी खुदकार बोर्ड की तरह इसने अबाया के बटन खोले, फिर सर से स्याह स्कार्फ लैदा किया तो बालों का जूड़ा खुल गया। सारे बाल कमर पर गिरते गए। इसने स्याह लंबी कमीज के साथ सफ़ेद चूड़ीदार पजामा पहन रखा था। इर्द गिर्द हर शय अजनबी सी लग रही थी। वो खाली और ज़हनी के आलम में चलती बाथरूम की तरफ आई। दरवाज़ा खुला छोड़ दिया और बाथरूम की सारी बत्तियां चला दी। वो इसी अंदाज में चलती शॉवर तक आई और इसे पूरा खोल दिया। फिर बाथ टब की मुंडेर के किनारे पर बैठ गई। इसकी स्याह लंबी कमीज का दामन अब पैरों को छू रहा था। शावर से निकलती पानी की तेज धार बूंदें सीधी इसके सर पर गिरने लगी। वो जैसे महसूस किए बिना सामने सिंक के साथ स्लेब पर रखे पाट पूरी भरे शीशे के प्याले को देख रही थी, जिसकी खुशबू पूरे बाथरूम में फैली थी। इंसान समझता है गुनाह भुला देने से वो जिंदगी से खारिज हो जाते हैं, मगर ऐसा नहीं होता। गुनाह पीछा करते हैं। वो अरसे बाद भी अपने मालिक से मिलने आ जाया करते हैं। गुनाह कब्र तक इंसान का पीछा करते हैं। इसके गुनाह भी एक दफा फिर इसके सामने आ गए थे। उन्होंने दुनिया के हजूम में भी अपने मालिक को तलाश किया था। मौसलाधार पानी इसके सर से फिसल कर नीचे गिर रहा था। बाल भीग कर मोटी लटों की सूरत बन गए थे। इसका पूरा लिबास गीला हो चुका था। वो यकटेक सामने टाइल से मुज़य्यन दीवार को देख रही थी। वलीद के पास वो वीडियो कहाँ से आई वो नहीं जानती थी, मगर एक बात तय थी, अल्लाह ने इसे माफ़ नहीं किया था। इसके गुनाह धुले नहीं थे। वो आज भी इसके साए की तरह इसका पीछा कर रहे थे, और अगर वो सब कुछ इसके ख़ानदान वालों के सामने आ गया तो पानी की बौछार अभी तक इसे भिगो रही थी। इसके चेहरे, बालों और सारे वजूद पर मोटी मोटी बूंदें गिर रही थी, ऐसे जैसे बारिश के कतरे होते हैं, जैसे सीप से निकले मोती होते हैं, जैसे टूटे हुए आंसू होते हैं। वो पूरी तरह भीग चुकी थी, मगर अभी तक यूं ही शल सी बैठी थी। ये क्या हो गया था? वो क्या करेगी अब? वलीद के हाथ इसकी कमजोरी लग गई थी। वो इसके खिलाफ गवाही ना दे तो क्या वलीद बस कर देगा? नहीं, वो जान चुका है कि इसके पास क्या चीज है। वो इसे बार बार इस्तेमाल करना चाहेगा। क्या वो इसी तरह इसके हाथों ब्लैकमेल होती रहेगी? इसने क्यों वलीद को थप्पड़ नहीं दे मारा? वो क्यों डर गई? वो क्यों जाहिर न कर सकी कि इसे इस बात से फर्क नहीं पड़ता? मगर वो ये जाहिर नहीं कर सकती थी। सब कुछ इतना गैर मुतवक्को हुआ था कि इंसान होने के नाते वो संभल नहीं सकी थी, और वलीद जीत गया था। इसे अल्लाह ने माफ नहीं किया था। नीली मस्जिद में बैठकर इसने कितनी माफी मांगी थी, कितना नूर मांगा था, और अब खुद को इसकी
की पसंद के मुताबिक ढालने के बाद जब इसे अपने गुनाह भूलते जा रहे थे तो अचानक वो सब इसके सामने ला खड़ा कर दिया गया था। वो बुरी लड़की नहीं थी, इसका कोई अफेयर नहीं था। दुकानदार से रुपए पकड़ते वक्त भी एहतियात करती थी कि हाथ न टकराए, मगर खूबसूरत दिखने की ख्वाहिश से इससे चंद गलतियां हुई थी और वो अब तक माफ नहीं हो सकी थी। जाने कब वो उठी, शावर बंद किया और भीगे बालों और कपड़ों समेत अपने बेड के साथ नीचे कारपेट पर आ बैठी। आंसू थे कि रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। अकरो बैठे, सीने के गिर्द बाजू लपेटे, सर घुटनों में दिए वो कब सो गई इसे पता ही नहीं चला।